बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं असमत जंजुआ टीवी और मैं हूं असमत जंजुआ। नाज़रीन, आज एक नई मालूमाती वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। नाज़रीन, आज की वीडियो में दो ऐसे वाक़यात मैं आप हज़रात से शेयर करूंगा कि जो मैं यकीन से कह सकता हूं कि आपकी ज़िंदगी बदल देंगे। और इस वीडियो के आखिर में एक नाबीना लड़की का किस्सा मौजूद है जो आप सुनेंगे तो मेरा दावा है कि आपकी ज़िंदगी में बहारें आएंगी और ऐसा सुकून मिलेगा कि कभी आप इसका तसव्वुर ही नहीं कर सकते। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन, मैं हमेशा से कोशिश करता हूँ कि जो बातें आप हज़रात के फ़ायदे और फलाह के लिए हों वो मैं बहुत ही मेहनत से आप हज़रात की खिदमत में लाता हूँ। अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो इस वीडियो के नीचे सुर्ख रंग के बटन पर सब्सक्राइब लिखा हुआ है, आप इसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साथ में घंटी के निशान को भी क्लिक करें। इससे फ़ायदा ये होगा कि हम इस तरह की जो भी नई वीडियो बनाएंगे वो फ़ौरन आप हज़रात तक पहुँचती रहेगी। अहबाब ज़ी वक़ार, आज की इस वीडियो में हम पैकर इल्म व शुजाअत हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक बहुत ही खूबसूरत किस्सा लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। नाज़रीन, हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म का दरवाज़ा करार दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसका दरवाज़ा है। नाज़रीन, हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इल्म व हिकमत एक ऐसा चिराग है कि जिससे क़यामत तक आने वाले लोग रोशनी हासिल करते रहेंगे और अपनी ज़िंदगियाँ बदलते रहेंगे। नाज़रीन, अब बग़ैर देर किए चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। ख़वातीन व हज़रात, एक मरतबा हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में एक शख्स हाज़िर हुआ और अर्ज़ करने लगा कि ए अमीरुल मोमिनीन, शादी के बाद मुझे मेरी बीवी अच्छी क्यों नहीं लगती। मैंने जिस औरत से निकाह किया है बहुत कोशिश और बहुत मेहनत से मैंने निकाह किया, लेकिन शादी के बाद मेरा प्यार मेरी बीवी के लिए बहुत मामूली सा लगता है। आखिर ऐसा क्यों है? उस शख्स ने जब ये कहा तो हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि ऐ शख्स, एक बात याद रखना, इंसान हर उस चीज़ को ख़ास समझता है जो उसके लिए हासिल करना मुश्किल या नामुमकिन हो। अगर आज तुम अपनी बीवी के लिए वो मोहब्बत, वो प्यार और एहसास नहीं रखते जो उसके लिए निकाह से पहले रखते थे तो उसमें कसूर तुम्हारी बीवी का नहीं है बल्कि तुम्हारी सोच का है। देखो अल्लाह ताला ने तुम्हें कितनी रोशन आँखें दी, देखो अल्लाह ताला ने तुम्हें सुनने के लिए कान दिए, काम करने के लिए हाथ दिए और चलने के लिए तुम्हें पाँव अता किए, बोलने के लिए ज़बान दी, लेकिन तुम रोज़ाना इन नेमतों को याद तक नहीं करते, इनका शुक्र तक अदा नहीं करते। ये नेमतें तुम तब याद करोगे जब तुम इनसे महरूम हो जाओगे। इंसान हर उस चीज़ को आम समझता है जो उसके पास मौजूद है और यही इसकी सबसे बड़ी गलती है। और इसी गलती के पैमाने में वो अपनी शादी को भी नापता है। शादी के बाद मर्द को ये लगता है कि अगर मेरी बीवी ख़ास होती तो मुझे इतनी आसानी से हासिल नहीं होती। अफसोस है कि वो अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा नहीं करता बल्कि अपनी हकीर सोच से अल्लाह ताला की तरफ से अता की गई नेमतों को हकीर समझता है और फिर किसी दूसरी तमन्ना की ख्वाहिश करता है और उसके पीछे भागकर अपने आप को रुसवा कर बैठता है। याद रखना कि ख्वाहिशात की हकीकत सिवाय फरेब और धोखे के और कुछ नहीं। आज जिस खुशी के पीछे तुम भाग रहे हो उसको हासिल करने के बाद तुम्हें वो मामूली सी लगेगी,
انسان کا پیٹ صرف قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے، تو وہ عرض کرنے لگا کہ اے امیر المومنین، میں ایسا کیا کروں کہ میرا پیار، میری محبت اور میری سوچ میری بیوی کے لیے پہلے جیسی ہو جائے۔ جب حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات سنی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ تم اپنے وجود میں یہ سوچ پیدا کرو کہ تمہاری بیوی کو تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے منتخب فرمایا ہے، اور جس چیز کا خود اللہ پاک انتخاب فرماتا ہے اس میں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ آج جو چیزیں تمہیں اچھی نہیں لگتی، اس پہ صبر کر کے یہ سوچو کہ اس میں اللہ پاک کی کوئی نہ کوئی مصلحت ہوگی۔ جب تم اس سوچ کو تسلیم کرنے لگو گے تو تمہارے وجود میں تمہاری بیوی کے لیے پیار دن بدن بڑھتا رہے گا اور وہ تمہیں بری نہیں لگے گی۔ ناظرین، یہ انسان کی فطرت میں ہوتا ہے کہ جو چیز اس کے پاس ہو وہ اس کی قدر نہیں کرتا بلکہ دوسروں کے پیچھے بھاگتا ہے۔ ناظرین، ہمارے پاس جو آنکھیں ہیں جن سے ہم دنیا کے ہر نظارے کو دیکھتے ہیں، ان کی قدر ان سے پوچھی جائے جن کے پاس یہ نعمت نہیں ہے۔ جو نابینا افراد ہیں وہی آنکھوں کی قدر جانتے ہیں۔ ناظرین، ایک مرتبہ ایک نابینا لڑکی جو بچپن سے ہی آنکھوں کی نعمت سے محروم تھی، اس سے کسی نے پوچھا کہ کیا آپ کا دل نہیں کرتا کہ آپ دنیا کی رنگینیاں دیکھو، آپ خوبصورت باغات دیکھو، دن کی روشنی میں چمکتے پھول اور رات کو آسمان پر چمکنے والا چاند اور دنیا میں روشن ہونے والی اور دل کو چھو لینے والی روشنیاں دیکھو، کیا تمہارا دل نہیں کرتا یہ سب دیکھنے کے لیے؟ تو اس لڑکی نے اتنا خوبصورت جواب دیا کہ آج آپ کو اپنی آنکھوں کی قدر کا پتہ چل جائے گا۔ ناظرین، اس لڑکی نے جواب دیا کہ میرا دل نہیں کرتا کہ میں دنیا کی رنگینیاں دیکھوں یا اس میں جو کچھ موجود ہے وہ دیکھوں، بس ایک چیز دیکھنے کو میرا دل کرتا ہے۔ تو پوچھنے والے نے سوال کیا کہ وہ کون سی چیز ہے جس کو آپ دنیا کی ہر چیز پر اہمیت دے رہی ہیں کہ دنیا کی اور کوئی چیز دیکھنے کا آپ کو دل ہی نہیں کرتا، صرف ایک ہی چیز دیکھنے کو دل کرتا ہے، تو وہ کون سی ایسی خاص چیز ہے؟ تو اس نابینا لڑکی نے جواب دیا کہ میں اللہ تعالیٰ سے ہر وقت یہ دعا کرتی ہوں کہ وہ صرف ایک لمحہ کے لیے مجھے بینائی عطا کرے، یعنی دیکھنے کی صلاحیت عطا فرمائے، اور میں ایک جھلک اپنی ماں کی خوبصورت چہرے کی دیکھ لوں، اس کے بعد چاہے پھر سے ایسی ہو جاؤں۔ تو اس پوچھنے والے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کہا کہ بے شک ماں ہی ایسی ہستی ہے کہ جس کے چہرے کی طرف محبت کی نگاہ سے دیکھنے سے ایک مقبول حج کا ثواب ملتا ہے، اور ماں کے قدموں تلے جنت ہے۔ تو ناظرین، ہم ہر وقت اپنی ماں کے چہرے کا دیدار کرتے ہیں، مگر ہمیں نہ تو اپنی ان آنکھوں کی قدر ہے جن سے ہم اس چہرے کا دیدار کرتے ہیں۔ اس دیدار کی قدر تو صرف وہی نابینا لڑکی ہی بہتر جانتی تھی جس نے دنیا کی تمام چیزوں کو اپنی ماں کے ایک دیدار پر قربان کیا، اور جس کی بچپن سے صرف ایک ہی خواہش تھی کہ ماں کے خوبصورت چہرے کا دیدار۔ اور دوسرا، ہم ماں کی قدر نہیں کرتے کہ جس کے چہرے کو ایک بار محبت سے دیکھنے سے مقبول حج کا ثواب ملتا ہے، اور ماں کے قدموں تلے اللہ تعالیٰ نے جنت رکھ دی ہے۔ ناظرین، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی دی ہوئی ہر نعمت کی قدر اور شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی نافرمانی والے کاموں سے بچائے، اور بالخصوص والدین یعنی ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سروں پر تا قیامت قائم و دائم رکھے، آمین۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے چینل عصمت جنجوعہ ٹی وی کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی بنے گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور کلک فرما لیں تاکہ آپ حضرات کے پاس ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت پہنچتا رہے۔
नाजरीन, सब्सक्राइब करने के साथ साथ हमारी वीडियो को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हम ये वाक़यात और मालूमात आप तक पहुँचाने में बहुत एहतियात करते हैं। इसके तस्दीक शुदा होने के साथ साथ तमाम बातें हक़ाइक़ पर मबनी और आप तमाम अहबाब के फ़ायदे और फलाह के लिए हम अपनी पूरी कोशिश करते हैं। अगर हमारी कोई बात आपको हकीकत के खिलाफ महसूस हो तो हमें फ़ौरन कमेंट बॉक्स में आगाह करें ताकि हम अपनी गलती को सुधार कर और भी मेहनत के साथ आपकी खिदमत में लगे रहें। हमें कमेंट्स करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो। नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। बहुत जल्द किसी नई वीडियो के साथ आप हजरात की खिदमत में पेश होंगे। तब तक अपना और अपने चाहने वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और हमें अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि मैं समझता हूँ कि किसी नेक इंसान की दुआओं में शामिल हो जाना एक बहुत बड़ी कामयाबी और एजाज़ की बात है। नाजरीन, इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।